अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज की कहानी का नाम है हिस्सा और इसकी राइटर हैं शाज़िया अल्ताफ़ हाशमी। निसार सुबह ही सुबह बगैर किसी वजह के महनाज के छोटे भाई को गालियां दे रहा था। ज़रा सी कोई बात जो इसे बुरी लग जाती वो इसे भूलता नहीं था। निसार जितना भी अच्छा शोहर था, इसे गालियां देने की बुरी आदत थी। हर इंसान में कोई ना कोई खामी तो हुआ करती है। निसार में भी ये खामी थी कि इसमें ज़ब्त बर्दाश्त का नामो निशान नहीं था। इस तरह की बातें सुन सुनकर वो बेजार हो चुकी थी, जिनका कोई मानी नहीं था, मतलब नहीं था। किसी से कोई शिकायत हो तो इससे कहकर ठीक कर लो, माजरत कर लो या करने का मौका दे दो। मगर लोग सीधा रास्ता चुन लें तो इंसान कौन कहेगा। मगर आज इसके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया था। बात माही की अम्मी तक पहुंच गई थी। वो अम्मी को बख्श रहा था, ना शहराज को। वो ऐसी गिरी पड़ी भी नहीं है कि जो दिल में आए उसे सुनाता फिरे। इससे भी बुरा लग सकता है किसी का रवैया और इस तरह के नाकाबिले बर्दाश्त इल्ज़ाम। मेरी अम्मी, मेरा भाई खुद गर्ज हैं, ये कैसे हो सकता है। इसने खुशी से अपना बैग तैयार किया और कॉलोनी आ गई, जहाँ शहराज भाई ड्यूटी पर जाने के लिए तैयार खड़े थे। इतना बड़ा बैग देखकर अम्मी और भाई हैरान रह गए और बैग खींचकर अंदर ले आई। खैर है, नाराज़ होकर आई हो। शहराज भी नाश्ता छोड़कर खड़े हो गए थे। हाँ शहराज भाई, निसार की बातें अब मेरी बर्दाश्त से बाहर हैं। इसे इस तरह बातें करना छोड़ना होगा। अम्मी ने बच्चों को पकड़ रखा था। वो इसके भतीजे के लिए दूध ठंडा कर रही थी। वो मेरे घर वालों को बुरा भला कहे, इसका हक नहीं बनता। शहराज भाई ने कुछ नहीं कहा, अपना बैग उठाकर चले गए थे। इनके पीछे अरबाज और एहसान ने मेज़ पर बचे हुए पराठे पर धावा बोलना चाहा, मगर इनसे पहले अम्मी ने पराठा रोल करके खुद खाना शुरू कर दिया। उन्हें डॉक्टर के पास जाना था, खाली पेट जाना ठीक नहीं था। माही ने बच्चों को खुद भी रोक दिया था कि पराठा ना खाएं, दोपहर को रोटी खा लेंगे। अम्मी ने जल्दी जल्दी लुकमे लिए और प्लेट खाली कर दी थी। वो किचन में बच्चों के लिए कुछ लेने गई थी, तब इसने देखा कि बहुत सारी मिठाई पड़ी हुई थी। खुश्क मेवा जात भी थे। भाभी की बहन की मंगनी हुई थी, उन्होंने भाभी के लिए बहुत से लवाजमात भेजे थे। इसने वो खजूरें उठाकर एक मुंह में डाली, दूसरी हाथ में थी। जब अम्मी आ गईं, बहुत सारे लोगों का हिस्सा है इसमें माही, तुम्हें देती हूँ अभी। रात की बासी रोटी के साथ कल वाला सालन भाभी ने दिया था, जो बच्चों को भी कम पड़ गया था। इसने और रोटी उठाने की कोशिश की। इससे पहले ही भाभी ने कहा कि रोटियां ख़त्म हो गई हैं, कहें तो और आटा गूंद के पका दूं। और वो भाभी को दोबारा गरम किचन में कैसे भेज देती, इसलिए चुप हो गई। अम्मी ने भी इस वक्त तक खाना ख़त्म कर लिया था। वो बाहर दरख्त के नीचे चारपाई डाले बैठी थी। अम्मी ने पंखा बंद कर दिया था। बिल दो पंखों का ज़्यादा आएगा। तुम्हारी भाभी को तो एहसास ही नहीं है। माँ बेटी बाहर बैठेंगे, मगर वो अकेली ही बैठी थी, वो नहीं आई। भाभी बच्चों को सुलाकर खुद भी सो गई थी। इसे याद था कि वो जब भी आती थी, भाभी अम्मी और भाई के लिए महंगे महंगे तोहफे लाती थी और अक्सर बिजली का बिल भी अदा कर दिया करती थी। इस बार वो नाराज़ होकर आई थी, इसलिए खाली हाथ थी। इसे अफसोस हुआ था, मगर कुछ सोचकर चुप हो गई। अम्मी नानी अम्मा से कहें मिठाई खानी है, बच्चे कह रहे थे। हालांकि अम्मी ने कहा था कि खुद दूंगी, मगर अभी तक वो खुद देने नहीं आई थी। इसने मांगना मुनासिब नहीं समझा कि भाभी नाराज़ ना हो जाएं। इसका बैग गैलरी में पड़ी कुर्सियों के दरमियान रखा था। बेयारो मददगार, वो उठकर इसमें से अपना सूट निकाल रही थी कि नहा ले। अभी मत नहाओ, बिजली जाने वाली है, जब आएगी मैं बता दूंगी। वो अम्मी के कहने पर वापस बैठ गई थी। जाओ माही, किचन में दूध पड़ा है, फ्रिज में रख दो और जल्दी आ जाना। वो फ़ौरन किचन में गई थी दूध फ्रिज में रखने के लिए। इसने देखा कि मिठाई के तमाम डब्बे गायब हो चुके थे। भाभी ने कहा था कि अम्मी ने रखे होंगे संभाल कर, और वो
امی نے ہی سنبھال کر رکھے تھے تاکہ بچے خراب نہ کر دیں۔ شہراز شام کو واپسی پر سیدھا امی کے کمرے میں گیا جہاں وہ باتیں کر رہے تھے۔ شہراز نے ماہی کا گفٹ کیا ہوا 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا۔ وہ اکثر ایسے گفٹ دیتی رہتی تھی، شاید کاروبار کی کوئی پریشانی ہو، اس نے خود کو تسلی دی تھی۔ ابھی جب شہراز کو انصار کی بے ہودہ باتوں کا بتاؤں گی تو دیکھنا کیسے انصار کو سیدھا کر دے گا، اس نے سوچا اور گرم پانی کا گلاس اٹھا لیا تھا۔ امی نے 1 بوتل ٹھنڈے پانی کی دی تھی، وہ بچے پی گئے تھے۔ گرمی سے اس کا برا حال تھا اور امی نے کہہ دیا تھا کہ بار بار فریج کھولو گی تو کولنگ ضائع نہ ہو جائے گی۔ فریج بھابھی کے کمرے میں تھا، وہ انہیں بار بار ڈسٹرب نہیں کر سکتی تھی کیونکہ امی نے بار بار کمرے میں جانے سے منع کیا تھا، اس لیے وہ باہر ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ لان میں امرود کے درختوں کی شاخوں میں چھوٹے چھوٹے امرود لگے ہوئے تھے۔ ارباز شروع سے ہی شرارتی تھا، وہ اوپر چڑھ گیا، امرود توڑ توڑ کر کھانے لگا۔ نیچے کھڑی ماہی نے اسے صرف پکے امرود ہی توڑنے کا کہا تھا، وہ خود بھی 1 امرود لے کر کھا رہی تھی۔ ماہی امرود نہ توڑو، منع کرو بچوں کو۔ امی کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، ان کی سانس پھول رہی تھی، شاید طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ کیوں کروں بھلا، ذرا سے امرود ہی تو ہیں، ارے ان کی جڑوں پر برا اثر پڑے گا، درخت سوکھ جائے گا، وہ آہستہ آہستہ کہہ رہی تھی۔ انہیں اس طرح امرود اجاڑنا اچھا نہیں لگ رہا تھا، یہ پہلی بار سنا ہے کہ درخت سے پھل توڑو تو وہ سوکھ جاتا ہے۔ اسے لگا کہ وہ بھی کوئی سوکھا ہوا بیکار پتا ہے جو شاخ سے نیچے گر گیا ہے۔ نیچے آ جاؤ ارباز، بچے اتنے سمجھدار کہاں ہوتے ہیں۔ وہ پہلے ہی کی طرح اسے نانی اماں کا گھر سمجھ رہا تھا اور باضد تھا۔ 60 روپے کلو آتے تھے امرود، اور انہیں تو ماہی پھلوں میں شمار ہی نہ کرتی تھی، مگر امی کو ان کی نہیں امرودوں کی فکر ہو رہی تھی۔ وہ خاموش بیٹھ گئی تھی۔ دوسرے دن وہ اپنے کپڑے سمیٹنے لگی تھی، جب بیگ اٹھانے کا وقت آیا تب امی نے جلدی سے بیگ کی تلاشی لے لی تھی کہ کہیں کچھ اٹھا کر نہ رکھ لیا ہو۔ اس صبح کا قصہ سننے کا کسی کے پاس وقت ہی نہ تھا۔ کرایہ ہے نا تمہارے پاس؟ امی نے جلدی سے پوچھ لیا تھا کہ کہیں وہ کرایہ ہی نہ مانگ لے۔ اس شام جب اس نے اپنا بیگ گھر کی دہلیز پر لا کر رکھا تھا تب ٹیکسی والے کو کرایہ انصار نے ہی دیا تھا۔ وہ سمجھا تھا کہ معمول کا ملنا ملانا ہوگا، پر وہ بہت دور جا کر واپس لوٹی تھی۔ ہر قصہ سنانے والا نہیں ہوتا، اس لیے اس نے بھی نہیں سنایا۔ بڑے دنوں بعد نثار پھر سے شروع ہو گیا تھا۔ یہ شکر تھا اسے کچھ نہیں کہتا تھا، مگر وہ ایسے کام میں لگی رہتی جیسے سن ہی نہیں رہی ہو۔ تمہیں برا نہیں لگتا ماہی؟ اسے خود ہی احساس ہوا تھا۔ برا کس بات کا لگے، ہر بندے کو اپنے رائے کا اظہار کرنے کا حق ہے، ہمارے گھر میں جمہوریت ہے۔ اس پر انصار مسکرا کر رہ گیا تھا، مگر اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ اس گناہ بے لذت سے دور ہو گیا تھا، کیونکہ ماہی اس وقت بے حد ٹھنڈی ہو جایا کرتی تھی۔ سچ جو تھا، اس نے امی کی کسی بات کا برا نہیں مانا۔ اس دن جب وہ ان کے لیے حلوہ بنا کر لے گئی تھی تو گیٹ کھلا ہوا تھا، وہ ڈسٹ بن میں کچھ بھر رہی تھی۔ کیا ہو گیا امی، لائیں میں ڈسٹ بن اٹھا لوں، وہ آگے بڑھ کر بولی۔ ساری مٹھائی کو پھپھوندی لگ گئی ماہی، 1 پیس بھی سلامت نہیں بچا، اس میں تمہارا حصہ بھی تھا، بھابھی نے کہا۔ وہ اتنی ساری مٹھائی کے بیکار ہو جانے پر پریشان ہو گئی تھی۔ کوئی بات نہیں بھابھی، جو چیز نصیب میں نہ ہو اس کی کیا ٹینشن لینی، ویسے بھی زیادہ مٹھائی صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ سارے امرود کانے ہو گئے ماہی، ایک بھی امرود کیڑے کے بغیر نہیں تھا، سارے ہی اندر سے کھوکھلے کیڑا کھائے، ایک بھی نصیب نہ ہوا تمہارے بھتیجوں اور نہ بھابھی کو۔ امی افسردہ تھی، سارے امرود کانے کیسے ہو گئے؟ اس دن تو ٹھیک تھے، امرودوں میں بھی تمہارا حصہ رکھنا تھا، آخرکار بہنوں کا حق ہوتا ہے، مگر نصیب میں نہیں تھے تمہارے۔ بھائی کو بھی نوکری سے فارغ کر دیا ظالموں نے، اور بل بجلی کا اتنا آیا، میں تو حیران ہوں، نہ تو اتنا پنکھا چلا نہ اے سی، پھر بھی یہ حال ہے، اللہ ہی حافظ ہے ہمارا۔ حلوہ انہوں نے ڈونگے میں نکال لیا تھا، پھر وہ امی کے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ تمہیں پتہ ہے شہراز تم سے جلتا ہے ماہی، شریکے اپنے بہن بھائی ہی ہوتے ہیں، تو دل برا نہ کیا کر، انصار لاکھوں میں ایک ہے،
शराज तेरे जितना सुखी नहीं है माही, इसलिए बहन से हसद करता है तो नज़रअंदाज कर दिया करो। अम्मी इसके सामने बैठी न जाने क्या सोचकर कह रही थी। शराज का छोटा बेटा इसी साइकिल से खेल रहा था जो इसके आने पर दोबारा नज़र नहीं आई थी। न जाने किसने कहाँ रख दी थी संभाल कर। मेरी भोली अम्मा, मेरा हिस्सा मेरे अल्लाह ने दे रखा है, मैं किसी दूसरे के हिस्से की उम्मीद क्यों रखूं। पीछे से शराज अचानक ही आ गया था, जिसने इसे गले लगाने की कोशिश की थी। ओ माही आई है। बड़े दिनों के बाद वो मुस्कुरा कर रह गई थी। घोंसलों से गिरे हुए परिंदे अपने आशियाने में दोबारा लौट कर आएँ तो अजनबी हो जाते हैं। मैं भी घोंसले से गिर गई हूँ, मतलब के वक्त ही पहचाना जाता है। इसने शहराज का हिस्सा चुपके से इसकी मुट्ठी में दे दिया।